और ज़ुदोइमिस पॉइंटस मज यह वन कि इंसानस आजमाइश मुख्तलिफ किस्मचो कस जुवच आजमाइश अम्स जुवस आजमाइश अम्स जानो खतर क्या आजमाइश मुख्तलिफ कस आजमाइश अम्स खुदा ताला माल दितमुत वारियाह अम्स अमि रंग अम्स आजमाइश कस आजमाइश गरीब अम्स अल्लाह ताला अमि रंग कर्म आजमाइश क्या दपान इंग्लिशस मज टू थिंग्स डिफाइन यू जो चीज वन कम किस्म इंसान यू आर पेशेंट वैन यू आर नथिंग चोन सब्र यम सात कहें तम सात क्या तम सात गरीब आसान योर एटीट्यूड वैन यूर एवरीथिंग तम सात चोन वोथुन बिहुन तम सात तुल त्राव चोन यम सात हर कह चीज एवेलेबल खुदा हर कह नियामत दिस तम सात क्या चोन करेक्टर चोन क्या कर तम सात आजमाइश युत योत क्या माल रंग ती आजमाइश अमीरी ती आजमाइश दिया गरीबस वात कि ना गरीबी ती आजमाइश शहवत आजमाइश खुदायस अकिस इंसान शहवत क्या आजमाइश यथ सूरस मज ये वन कि शहवत तुम आजमाइश तुम पे करो शहवत कंट्रोल तिथे पे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जुलैखा तमिस आय और गुनाह कर वल मगर तुम तम सात अल्लाह ताला कित पे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम करेक्टर कुरान मजीद ब्रोट पेश कर तम करेक्टर क्या तम सात गो यह शहवत यह आजमाइश अकिस इख्तिदार हुकूमत कंस अमिस मिलतन यह बन मस्जिद जुट यह बन महलुक जुट यह बन गामुक जुट यह बन गरुक जुट यह खतर क्या आजमाइश हाँ यह अमि खतर आजमाइश अत मज वन कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम यम सात अल्लाह ताला आजमाइश कर अल्लाह ताला इख्तिदार बादशाह कित पे चलान हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम ब्या चीज अत मज वन अगर कस पे जुल्म कर ये जुल्म यह अमि खतर आजमाइश पे जुल्म नश आजाद गि अमिस माफ कर अमिस जालिमस कि ना यह अमि खतर आजमाइश ये पे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम यह पोर यमो जेलस मज बायो त्रो कीरस मज पे बनो गुलाम मगर ये यम बे पे ब्रो कुन अम क्या कोर माफ गो यह अकिस इंसान खतर क्या माफ कर यह अमि खतर क्या आजमाइश हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम कित पे वोत फलस्तीन पे मिस्र कुन यह सवाल अगर तमिस जवाब नी कहें तो बस तेल सह पैगंबर कहें बहरहाल अत मज मुख्तलिफ राय कह मुफस्सिरीन वन नसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबो सवाल बोजो तुम बेहतरीन किस्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोजो यह सूरह यूसुफ यम सात मक्क मुशरिक सवाल करान हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम सुन तज़किर अरबच तवारीख तथ मज हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम तज़किर अम ब्रो मिलमुत कह न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाने कुन साथ बयान कोरमुत और न अरबस मज मशहूर यमन गर्ज यह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर टाल मटोल और यम हसा यसन कंस यहूदिस मदद यम प्रसन कंस यहूदिस और पत हसा वनो कि यह पैगंबर खुदा ताला सुन कहें बल्कि अम हसा कुरान मजीद नौज़ बिल्लाह पाने गोड़मुत यह पाने लेखान बहरहाल यम सात सवाल करान तम सात गूगल तो इंटरनेट कह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर रुजू इल्लल्लाह अल्लाह ताला कुन तो अल्लाह ताला कोर सूरह यूसुफ नाज़िल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ब्या यह चस्पा कर अमन मक्क कन मुशरिकन पे कि तुम बराबर सुई सलूक यानी तुम सुई सलूक कर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ससा हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम तम सद बायो कोर यानी तमो ये सह कत्ल कर मालिस नश दूर कर पन्ने ज़मीन नश कड़न सोई रविश तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सद करान मरकजी मजमून यथ सूरस मज कम कम मजमून आमुत बयान कर यथ सूरस मज कुल यम सात सूर पारान 31 मजमून गसान नजर यथ सूर मुबारकस अंदर गोडनुक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत रिसालत अल्लाह ताला साबित करान कि वाकई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यह वाकई अल्लाह ताला सुन पैगंबर सह यम आय करान कि यमो कोर पाने इम्तिहान यमो कोर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल कि अस वनियो हजरत यूसुफ कित पे वोत मिस्र तो अल्लाह ताला कर वही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम कित पे वोत मिस्र दम चीज अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाने कुरान लिखमुत तेल सूरह यूसुफ नाव कह तेल गोस सूरह मोहम्मद नाव मगर अल्लाह ताला ये पे सूरस नाम मुबारक तो सूरह यूसुफ इथे पे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाव सूरह यूसुफ यह यम कथ हज दलील कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पाने बनोमुत कि न पाने लिखमुत नंबर 2 कुरैशिकन वन कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलूक करान हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तीनो बायो तह योस कि सह कर मालिस नश दूर बे कर सह कत्ल सोई रविश तुह तरान हजरत यूसुफ
علیہ صلاتُ وسلام سٕنٛدیو بایو کوٚر. ترٛیٚیِم چیٖز چھِ یَتھ پٮ۪ٹھ یِوان وَننہٕ کہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛزِ مٔشیتَس اللہ تعالیٰ سٕنٛزِ مرضی خلاف یُس تہِ لڑان چھُ ٲخٕر کار چھِ تٔمِس گژھان پریشٲنی تہٕ پشیمٲنی پٮ۪وان, سُہ چھُ شرمنٛدٕ گژھان. حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام سٕنٛدیو بایو کرے سٮ۪ٹھاہ کوٗشِش اللہ تعالیٰ سٕنٛز یۄس مٔشیت ٲس تَتھ خلاف کرے تِمو, مگر ٲخرس پٮ۪ٹھ تِمن شرمندگی تُلٕنۍ. تِمن پیٚیہِ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلامس ٲخٕر معٲفی منٛگٕنۍ, تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن قدمن پٮ۪ٹھ پیوٚو تِمن جُکُن پتہٕ. ژوٗرِم چیٖز چھُ یَتھ منٛز یِوان وَننہٕ یَتھ سورہ مُبارکس انٛدر کہِ اِنسان کٔرۍتن کۭژاہ تہِ تدبیٖر, سُہ کۭژاہ تہِ تدبیٖر کٔرۍتن اللہ تعالیٰ ہس خلاف, لیکِن اللہ تعالیٰ یہِ یژھان چھُ تہِ چھُ اللہ تعالیٰ کران, سُہ کٔرۍتن کۭژاہ تہِ تدبیٖر. پتہٕ ہسا چھُ اللہ تعالیٰ یہِ یژھان چھُ اللہ تعالیٰ چھُ تی کران, اور پتہٕ ہسا چھِ تٔمِس پیٚوان اَتھ پٮ۪ٹھ شرمندگی. یِتھ پٲٹھۍ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام سٕنٛدۍ بٲے پتہٕ تٔمۍ سٕنٛدِس رحمہٕ کرمس پٮ۪ٹھ ٲسۍ, مکہٕ کٮ۪ن مُشرِکن چھُ یِوان یہِ تہِ وَننہٕ کہِ ٲخٕر ٲسِو تُہۍ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس رحمہٕ کرمس پٮ۪ٹھ. پوٗژِم چیٖز, ییٚلہِ سورہ مُبارکہ نٲزِل چھُ گژھان سورہ یوٗسف, اَمہِ پوٚتُس 2 ؤہٕرۍ 2 ؤری چھِ گژھان مکہٕکۍ مُشرِک چھِ گژھان جمع کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یۄس یہِ دعوت چھِ پیغمبر جناب صلی اللہ علیہ وسلم دِوان, یہِ دعوت کرو أسۍ ختم. اور یِم چھِ یَتھ کَتھِ پٮ۪ٹھ گژھان مُتفِق کہِ أسۍ ہسا نیرو سارنٕے قبیٖلن اکھ اِنسان اکھ نفر ہسا نیرِ, أسۍ کرو یکجا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٮ۪ٹھ حملہٕ, نعوذ باللہ أسۍ ژھٕنون قتل کٔرِتھ. اور یتھ سورس منٛز چھُ اللہ تعالیٰ فرماوان کہِ یِتھ پٲٹھۍ ہسا تِمو کوٚر تۄہہِ سۭتۍ رسول یا رسول صلی تۄہہِ تہِ سۭتۍ یہِ گِنٲونی حرکت یہِ تۄہہِ سۭتۍ تہِ کرنہٕ. تَوے چھُ رسول اللہ صلی یَتھ منٛز یَتھ سورہ مُبارکس منٛز اللہ تعالیٰ یِمن رسول پاک صٲبن کیاہ کران, سُہ یِوان تِمن یِوان اَتھ منٛز وَننہٕ کہِ یِتھ پٲٹھۍ تِمو یہِ حرکت کٔر تۄہہِ سۭتۍ ہیٚکہِ یہِ سلوٗک گٔژھِتھ. اور پتہٕ چھِ أسۍ وٕچھان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تِم تہِ چھِ کران ہجرت. یِتھ پٲٹھۍ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام گرِ آو کڑنہٕ پتہٕ آو سُہ کیٖرِس تراونہٕ, مٲلِس نِش آو دوٗر کرنہٕ. یِتھے پٲٹھۍ چھُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہِ پتہٕ اَمہِ پوٚتُس پتہٕ ہجرت کران. ییٚلہِ تِمو قتلٕچ سٲزِش کٔر, یِتھ پٲٹھۍ حضرت یوٗسفس خلاف قتل کرنٕچ کوٗشِش کرے تٔمۍ سٕنٛدیو بایو, کیٖرِس منٛز ترٛووُکھ سُہ, یِتھے پٲٹھۍ کرے یِمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہِ خلاف. مگر ییٚلہِ أسۍ وٕچھان چھِ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلامس کوٚر اللہ تعالیٰ ہن پتہٕ کینٛژھٕ ٹایمہٕ پتے مصرس منٛز اکھ بوٚڑ بار اکھ اقتدار عطا, اکھ حکوٗمت عطا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہِ آو برابر مِنو انہٕ یِژھٕے پُزِشن. ییٚمہِ ساتہٕ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتہٕ ہجرت کٔر, کیازِ اِنسان ہیٚکہِ عبادت کُنہِ تہِ جایہِ کٔرِتھ, اِنسان چھُنہٕ کُنہِ زٔمیٖنس سۭتۍ خاص کانٛہہ نہ یہِ آسہِ ییٚتھۍ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ عبادت کرُن. ہجرت چھِ اَسہِ یہِ ہیٚچھناوان کہِ اِنسان ہیٚکہِ کُنہِ تہِ جایہِ خۄداے سٕنٛز عبادت کٔرِتھ. تَوے چھُ سورہ مُبارکس منٛز سورہ قُریشس منٛز یِوان اللہ تعالیٰ فرمان فَلْیَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَیْتِ, یِمن ہسا پزِ اَمہِ رۄب کِس اَمہِ خانہ کعبہٕ کِس خۄداے سٕنٛز عبادت کَرٕنۍ. تَتہِ چھُنہٕ آمُت اَمہِ اَتھ گرس پزِ یِمن عبادت کَرٕنۍ, بٔلکہِ اَمہِ گرٕ کِس خۄداے سٕنٛز عبادت. گوٚو عبادت ہیٚکہِ اِنسان کُنہِ تہِ جایہِ کٔرِتھ. اَمہِ پوٚتُس چھُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ییٚمہِ ساتہٕ ہجرت چھِ کران, مِنو اَنان چھُ سۄے پُزِشن یِتھ پٲٹھۍ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلامس اللہ تعالیٰ اقتدار چھُ تَتہِ عطا کران, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمس تہِ چھُ مدیٖنہ مُنورس منٛز اللہ تعالیٰ اقتدار عطا کران, حکوٗمت کران عطا. نمبر 7, ییٚمہِ ساتہٕ فتح مکہ چھُ گژھان برابر چھُ سۄے پُزِشن یِوان یۄس حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام ییٚمہِ ساتہٕ تختس پٮ۪ٹھ اوس, ییٚمہِ ساتہٕ سُہ بادشاہ بنیو, پتہٕ تٔمۍ سٕنٛدۍ بٲے آیہِ تٔمِس معٲفی مناو, مےٚ تِمو منٛز تٔمِس معٲفی. برابر یُتھُے فتح مکہ گوٚو, مکہٕکۍ مُشرِک گٔے سٲلِم جمع. پتہٕ ووٚن تِمن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دوٚپُکھ ؤنِو بہٕ کیاہ کرٕ تۄہہِ سۭتۍ. ہم ووٚنُس دوٚپس یہِ ژےٚ مرضی چھِ, ژےٚ چاہت چھِ وٕنکیٚس طاقت, ژٕ ہٮ۪ککھ کینٛہہ تہِ آسہِ کٔرِتھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھِ تِمن سُے الفاظ ونان یُس حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام چھُ پننٮ۪ن باین ونان, لا تثربوا علیکم اليوم, تۄہہِ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ کانٛہہ پکڑ یی نہٕ تۄہہِ کرنہٕ کِہینۍ, وانتم طلقاء, تُہۍ سٲلِم چھِو آزاد. اگر تُہۍ یژھِو تہِ کہِ بہٕ گوٚژھُس کیٖرِس منٛز گژھُن, بہٕ گوٚژھُس مٲلِس نِش دوٗر گژھُن, تۄہہِ مےٚ خلاف قتل کرنٕچ کوٗشِش تہِ کٔر, مگر لا تثربوا علیکم اليوم وانتم طلقاء, تۄہہِ سارنٕے چھُو معٲفی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہِ برابر مکہٕ کٮ۪ن مُشرِکن یِتھے پٲٹھۍ معٲفی دِوان, گٔژھِو سا, تۄہہِ چھُنہٕ کانٛہہ پکڑِو نہٕ تہِ کینٛہہ, أزکہِ پٮ۪ٹھ چھُو تُہۍ آزاد. نمبر 8, یتھ سورہ مُبارکس منٛز یۄس نُمایاں کتھ چھِ یِوان, مرکزی اکھ کتھ چھِ یِوان وننہٕ, سۄ چھِ یہِ کتھ یِوان وننہٕ مکہٕ کٮ۪ن مُشرِکن کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھِ ییٚمِس خۄداے سٕنٛز دعوت چھِ دِوان, أمسٕے خۄداے سٕنٛز دعوت ٲس دِوان حضرت اسحاق تہِ, حضرت یوٗسف تہِ, حضرت ابراہیم علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام تہِ, حضرت اسماعیل تہِ. یہِ پیغمبر نسا چھُنہٕ تۄہہِ کانٛہہ نٔو کانٛہہ دعوتھا دِوان, نہ, یہِ چھُ سُے مِشن یُس ہٮ۪تھ آے حضرت ابراہیم علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام, بیٚیہِ حضرت اسحاق, بیٚیہِ حضرت یعقوٗب علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام, پیغمبر جناب صلی اللہ علیہ وسلم تہِ چھُو تۄہہِ سۄے دعوت دِوان. یہِ چھُنہٕ نٔو کانٛہہ دعوت ونان کِہینۍ. 7م چیٖز, نٔیِم چیٖز چھِ یَتھ منٛز یِوان وننہٕ, یَتھ منٛز چھِ یِوان 2 کریکٹر ہاونہٕ. اکھ چھُ یِوان حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام سُنٛد کریکٹر, بیٚکہِ سایڈٕ حضرت یعقوٗب علیٰ نبیٖنا علیہ صلاتُ وسلام سُنٛد کریکٹر, صبر, استقامت,
इबादतस मज दाम दम साइड वन बरादरन यूसुफो क्या खिलाफ कर तमिस खिलाफ साजिश तिहुंद कैरेक्टर बेक साइड अन और अक साइड सह तिजारतुक सह काफिलुक सह कैरेक्टर अन ये पे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम खोल अम कीर मज पत बनू गुलाम और पत कुनुक पत मिस्र तम हुकूमत कैरेक्टर हावन कि तमो किस पे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अक गैर कानूनी जुर्मस तहत युस तम जुर्म कोर्मुत युस गुनाह न तम कोर्मुत तथ गुनह किस पादाश मज बोर तमो सह जेल ज कैरेक्टर और अस वन तुम कुछ कैरेक्टर करो पसंद क्या तुम हजरत यूसुफ सुन कैरेक्टर पसंद कि तुम तम बायन हूं कैरेक्टर पसंद तुम वो हुकूमत कैरेक्टर पसंद कि हजरत याकूब अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम आम मुसलमान वन तुम कुछ कैरेक्टर करो इख्तियार दहिम चीज ये वन कि अल्लाह ताला अल्लाह ताला सं मशीयतस खिलाफ गई कह तदबीर करें कह अल्लाह ताला कवानीन बनमित तथ खिलाफ गई कह तदबीर कह साजिश करें कहें क्या अल्लाह ताला पे पेवान अमिस इंसानस गिनवनी साजिश करान आखिरतस पे पे शर्मंदगी तुल ये पे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सो बायन पे शर्मंदगी पे तुल लिहाजा कर अल्लाह ताला सं कानून सो लड़ान ना यह दुतमुत अल्लाह ताला तथ पे कनात करान बेक हिस्सस पे डाक त्रावान और कहिम चीज ये यह समझावन कि बाज अवकातन मन इंसान खुदा ताला सज मशीयतस खिलाफ साजिश करान मगर सह साजिश करान क्या बल्कि सह अल्लाह ताला सुंद मिशन ब्रोह कुन पकनावान सह कित पे गो हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सो बायो करे सठा कोशिश कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम यह सा त्रावन कीरस मज यह कर मालिस नश दूर मगर तम क्या गो तम मालिस गो ज्यादा मोहब्बत कम हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम और बे बनो यह गोडनुक स्टेप हेर हुंद गोडनुक पो बनो यह बनो गोडनुक पो कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये तमो कीरस त्रो तमि जरिए वोत मिस्र ये हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम बायो तथ कीरस मज त्रो तमि जरिए वोत कोत मिस्र हालांकि यमो वे पन्ने जाय अस कोर ठीक पन तीर लगो पन्निस निशानस पे मगर अल्लाह ताला पत क्या मनशियत अल्लाह ताला पत कस हिकमत कि अल्लाह ताला वातनो अमी जरिए तिजारती काफिला अमी जरिए वातनो हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला कोत मिस्र कुन गो अत तर यह फिक्र कि अल्लाह ताला सं मशीयत अल्लाह ताला सं कुदरती कानूनस खिलाफ गि कुछ सात लड़न कोशिश करें अम सत इंसानस पे पे शर्मंदगी तुल लास्टस पे और त्रुहम चीज ये वन कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलामस लगुक इल्ज़ाम बदकारी नोज बिला सह लगोस अजीज मिस्र सज खानदारन पन्ने दिमाग सत करे तम बने हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम जेल तम बरना जेल तम दप थवन जेलस मज बह अमिस अपरी बदल मगर तमिस न पता यो जेल खान बनो हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सं हुकूमत जरिए ये बादशाह ख्वाब वुच सह ख्वाब पे कमिस वन हजरत यूसुफ अला नबी तमि जरिए वो सह बादशाह नश गो अल्लाह ताला कोर तमिस तमी जेल खान कि जेल बनो जरिए यम सत हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या बनो बादशाह बनो अम हालांकि मिस्र अजीज मिस्र सज खानदारिनस अम दिमाग सत करे जबरदस्त काम अम करे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलामस खिलाफ करे साजिश अम ये बे अमिस बदल मगर यो जरिए बनो कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम वोत अमिस जरिए बनो बादशाह पत नंबर 3 ये वाक़ात हत बद तारीखस मज मिलान कि अल्लाह तालान यम सात इंसान यसान कि तिहद पन्ने अकल सत वन अस कर तमिस बदल मगर तम कि जरिए अल्लाह ताला उन उरूज यसान हत बद वाक़ा मिलान नंबर 14 ये वन कि अल्लाह ताला यमिस इज्जत दी तमिस अल्लाह ताला बगैर कह इज्जत दी न बिल्कुल कह यमिस अल्लाह ताला जलील कर बेइज्जत कर तमिस हेक कह इज्जत दित हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलामस कोर अल्लाह ताला इज्जत अता हुकूमत अता दुनिया के लुको हेच नमिस पे छीनित दुनिया के लुको करे वारिया कोशिश मगर तम गई अत मज कामयाब बिल्कुल कह नंबर 15 ये वन कि तवक्कुल अल्लाह अत सूरह यूसुफस मज वन अकिस इंसानस गस तवक्कुल कमिस पे खुदा तालास पे यह तवक्कुल वो तो अमिच बेहतरीन मिसाल हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि बायो कित पे बोर यह कीरस मज पत आव गुलाम बनान पत आव तिजारती काफिला पर न्यू तमो सुनुक
بازرس مز آو پتہٕ غلام بناونہٕ پتہٕ بوٚرُکھ جیلس منٛز مگر حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلامس یُس بوٚڑ اکھ چیٖز اوس أمِس اوس توکُل کٔمِس پٮ۪ٹھ خۄداے تعالیٰ ہس پٮ۪ٹھ یہِ ہِلیو نہٕ اکھ قدم تہِ پتھ استقامت حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام. نمبر 17 چھِ یَتھ منٛز یِوان وننہٕ کہِ أکِس اِنسانس اگرے یہِ حقیٖقی موٗمِن آسہِ حقیٖقی کریکٹر آسہِ أمِس امہِ کریکٹر کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ امہِ کِردار کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ اکھ مُلک تہِ فتح کٔرِتھ. یِتھ پٲٹھۍ ہسا حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلامن کیٛاہ کوٚر مصرُک یہِ علاقہٕ مصرُک یہِ مُلک کوٚر کیٛاہ فتح امیُک بادشاہ بنیو امِچ حکوٗمت رٔٹٕن. اتھ سورس منٛز چھُ اللہ تعالیٰ مےٚ یی ونان کہِ کریکٹر گژھِ أکِس انسانس آسُن. نتہٕ وٕچھو تُہۍ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام ییٚمہِ ساتہٕ مصر چھُ واتان یہِ چھُ 17 وُہُر آسان تنہِ تنہا نہ فوج نہ لو لشکر نہ پوٚرمُت نہ کینٛہہ ان پڑھ اکھ شخص 17 وُہُر نہ أمِس لو لشکر بیٚیہِ بناوُن غلام پٔتِتھ پتہٕ جیلس برُن سُہ الزام أمِس پٮ۪ٹھ لگاوُن یُس نہٕ أمۍ کوٚرمُت اوس کِہیٖنۍ. تمہِ پوٚتُس وٕچھِو تُہۍ پننِس کریکٹر کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ پننہِ کِردار کِس ذٔریعہٕ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام مصرُک کیٛاہ بنان پتہٕ بادشاہ. گوٚو کریکٹر تہٕ کِردار کِس بُنیادس پٮ۪ٹھ چھُ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام مصرُک یہِ مُلک کران فتح. اور اتھ سورس منٛز چھُ اللہ تعالیٰ یی ونان کہِ تُہُنٛد کریکٹر گژھِ آسُن صحیح تُہُنٛد کِردار گژھِ آسُن صحیح تُہُنٛز یقیٖن گژھِ تُہۍ گژھِ توکُل آسُن کٔمِس پٮ۪ٹھ خۄداے تعالیٰ ہس پٮ۪ٹھ. نمبر 18 یتھ سورس منٛز چھُ یِوان مُسلسل أکۍ سُنٛدُے پیغمبر سُنٛد ذِکر سورہ یوٗسفس منٛز. اتھ منٛز چھُنہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ ہُنٛد پیغمبر سُنٛد ذِکر نہ بِلکُل نہٕ کِہینۍ مُسلسل یِوان کرنہٕ. نتہٕ وٕچھِو تُہۍ یِم قرآنس منٛز سوٗرٕ چھِ کُنہِ سوٗرس منٛز چھُنہٕ لگاتار کٲنٛسہِ پیغمبر سُنٛد قصہٕ لگاتار یہِ چھُ وٲحد سوٗرٕ. اتھ منٛز چھُ مُسلسل حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد قصہٕ آمُت بیان کرنہٕ بیٚیہِ کٲنٛسہِ ہُنٛد پیغمبر سُنٛد نہٕ کِہینۍ. بیٚیہِ چھُنہٕ پتہٕ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد تذکِر دوٚیمٮ۪ن سوٗرن منٛز پتہٕ میلان اسہِ یہِ چھُ أتھۍ سوٗرس منٛز أتی چھُ اختتام امہِ پوٚتُس چھُنہٕ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد تذکِر میلان کُنی جایہِ. نمبر 19 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِوان وننہٕ کہِ تُہۍ کٔرِو صبر کیازِ مکہُک دور اوس ظُلم اوس یِوان مُسلمانن پٮ۪ٹھ کرُن سختی ٲس. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یِوان وننہٕ اکھ کٔرِو تُہۍ تہِ صبر بیٚیہِ کٔرِو صحابن تہِ تلقیٖن تُہۍ کٔرِو صبر. سُے صبر جمیٖل یُس کوٚر حضرت یعقوٗب علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام سُے صبر یُس صبر کوٚر حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ. بظٲہِر چھُ تۄہہِ باسان وٕنکیٚس چھُ دیٖنس پٮ۪ٹھ پکُن مُشکِل باسان مگر اکھ ٹایم ہسا واتہِ یُس صبرُک یُس تُہۍ صبر چھُ کران امیُک پھل دی تۄہہِ اللہ تعالیٰ. تُہۍ کٔرِو کیٛاہ تُہۍ کٔرِو سا صبر کیٛازِ ییٚلہِ تُہۍ صبر کِس نٔتیٖجس منٛز شتوُہمِس پویِنٹس منٛز چھُ 20مِس پویِنٹس منٛز اللہ تعالیٰ یہِ اِشارٕ اتھ منٛز کران یِمن کہِ ییٚلہِ ہسا کٲنٛسہِ کُنہِ منزِلس تامتھ واتُن چھُ آسان کانٛہہ کامیٲبی چھِ آسان أمِس لبٕنۍ أمۍ سٕنٛدِ وتہِ منٛز چھِ مُشکِلات ضروٗری یِوان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہِ یِوان وننہٕ کہِ یُس تُہۍ دعوت ہٮ۪تھ چھُ ؤتھمٕتۍ اتھ منٛز یِیو تۄہہِ مُشکِلات اتھ منٛز یی پریشٲنی تہِ سۄے پریشٲنی تِمے مُشکِلات یِم آیہِ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلامس. یِم چیٖز حظ گژھن تۄہہِ اتھ دعوتہِ منٛز مگر تُہۍ کٔرِو صبر تہٕ استقامت صبر کٔرِو حظ اتھ منٛز. بیٚیہِ چھُ یہِ سورہ مُبارکہ تتھ دورس منٛز نٲزِل گژھان یہِ چھُ آسان عام الحزن چھِ ونان تتھ ؤرۍیس یُس غمُک سال ؤری اوس. حُزُن چھِ ونان عربیس منٛز غم پریشٲنی. یہِ اوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امہِ ساتہٕ زبردست اکھ ؤری اوس یتھ منٛز حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سۄ تہِ گٔے انتقال کٔرِتھ. تمہِ پوٚتُس اوس ابوٗ طالب یُس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیٚتر اوس یہِ تہِ اوس زبردست سپوٹ کران مگر یِم گٔے اکی ؤری انتقال کٔرِتھ. توے چھِ اتھ ونان عام الحزن یِہوے ؤری اوس یعنی عام الحزن أتھۍ منٛز چھِ سورہ مُبارکہ گژھان نٲزِل. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ سخت آزمٲیش سخت پریشٲنی کیازِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ امہِ پوٚتُس عربٕکِس جہالت کِس قومس منٛز کُنی زٔنۍ بیٚیہِ اوس نہٕ تنہِ تنہا اوس باسان یِتھ پٲٹھۍ حضرت یوٗسف اوس اتھ کیٖرِس منٛز تنہِ تنہا پتہٕ اتھ مصرٕ کِس بازرس منٛز تنہِ تنہا پتہٕ اتھ جیل خانس منٛز تنہِ تنہا اکھ مُسلمان یِتھے پٲٹھۍ اوس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باسان بہٕ چھُس تنہِ تنہا کٕمن مکہٕ کٮ۪ن یِمن مُشرِکن منٛز. تہٕ اتھ سورہ مُبارکس منٛز آے یِمے چیٖز وننہٕ یِتھ پٲٹھۍ حضرت یوٗسف علیٰ نبیٖنا علیہ الصلوۃ والسلام بایو کیٖرِس منٛز درٛاو پیغمبر جناب صلی اللہ علیہ وسلم آو وننہٕ کہِ یِتھ پٲٹھۍ کرنٲو یِم تِم تہِ ہجرت یِم کڑنو تۄہہِ یِم پننہِ آبو اجداد یُس تۄہہِ یہِ مکہ مُکرمہ چھُ یُس تۄہہِ پنُن وطن چھُو اتہِ چھُو تۄہہِ نیرُن. اور 22مِس پویِنٹس منٛز چھُ یِوان یہِ وننہٕ کہِ انسانس منٛز چھِ آزمٲیش آسان مُختٔلِف قٕسمٕچو. کٲنٛسہِ چھِ آسان زُوٕچ آزمٲیش أمۍ سٕنٛدِس زُوَس چھِ آسان آزمٲیش أمِس چھُ آسان جانُک خطرٕ کیازِ آزمٲیش چھِ آسان مُختٔلِف. کٲنٛسہِ چھِ آسان آزمٲیش أمِس چھُ آسان خۄدا تعالیٰ مال دیُتمُت واریاہ
अमिस अमि रंग अमिस आजमाइश कस आजमाइश गरीब अमिस अल्लाह ताला अमि रंग कर्म आजमाइश क्या दपान इंग्लिशस मज 2 थिंग्स डिफाइन यू जो चीज वन ज कम कस्मुक इंसान छु यू आर पेशेंट व्हेन यू आर नथिंग चोन सब्र यम सात चे कहीं आसी तम सात क्या तम सात गरीब आसा यू आर एटीट्यूड व्हेन यू आर एवरीथिंग तम सात चोन वोथुन बिहुन तम सात तुल त्राव चोन यम सात हर कह चीज आसी अवेलेबल खुदायन आसी हर कह नियामत दिस तम सात क्या चोन कैरेक्टर चोन च क्या करक तम सात आजमाइश युत योत क्या माल रंग ती आजमाइश अमीरी ती आजमाइश दिया गरीबस वात कि ना गरीबी ती आजमाइश शहवत आजमाइश खुदायस तरफ अकिस इंसान शहवत क्या आजमाइश यथ सूरस मज ये वन कि शहवत तुम आजमाइश तुम कि पे कर शहवत कंट्रोल तिथे पे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम जुलैखा तमिस आय ओरे गुनाह कर वल मगर तुम तम सात अल्लाह ताला कित पे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम कैरेक्टर कुरान मजीद ब्रो कन पेश कर तम कैरेक्टर क्या तम सात गो ये शहवत यह आजमाइश अकिस इख्तिदार हुकूमत कंस अमिस मिलतन यह बनतन मस्जिद जुट यह बनतन महलुक जुट यह बनतन गामुक जुट यह बनतन गरुक जुट यह अमिस खतर क्या आजमाइश हाँ यह अमिस खतर आजमाइश अत मज ये वन कि हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलाम यम सात अल्लाह ताला आजमाइश कर अमिस अल्लाह ताला इख्तिदार बादशाह कित पे चलान हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ब्या चीज अत मज वन अगर कस पे जुल्म कर जुल्म यह अमिस खतर आजमाइश पे जुल्म नश आजाद गि पे अमिस माफ कर अमिस ज़ालिमस कि ना यह अमिस खतर आजमाइश ये पे हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु यह बोर यमो जेलस मज बायो त्रो कीरस मज पे बनो गुलाम मगर ये यम बे पे ब्रो कुन अम क्या कोर माफ गो यह अकिस इंसान खतर क्या माफ कर यह अमिस खतर क्या आजमाइश बे वाहिद सूर यूसुफ यह ख्वाब सत शुरू ताबिर इख्तितामस पे यह सूर मुबारक कम शुरू ख्वाब हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख्वाब वुचान पे वन मालिस मे वुचित पे इख्तिताम ताबिर सत पे ताबिर मिलान कर लास्ट किस यानी 1 आयत बयानात मजबाक तफसील सान आमुत तज़किर कर मगर लास्टस पे अमुक क्या वन ताबिर अत ख्वाब अमुक ताबिर क्या बे वाहिद सूर मुबारक आम सूरन मज अगर वो तक अजमेली कह तारुफ आमुत कुन मसलन हजरत मूसा अला नबीना अम सुन तारुफ कुरानस मज मगर मुख्तलिफ सूरन मज आमुत कर सूर बकरस मज आमुत सूर कसस मज आमुत प्रत कुन सूरन मज अलग अलग जायन आमुत तज़किर मगर हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन तज़किर आमुत एक सूरस मज कर मगर मुफस्सल आयस मज मुसलसल आमुत कर और 24 पॉइंट ये मज कि अल्लाह ताला यह कस अल्लाह ताला बयान कर तथ मज खाली गर्ज खुदा तलस अकोई मान बंदन गोस क्या गन हिदायत यम गस कत पे हिदायत कुन यम सूर गर्ज अल्लाह ताला ये कि मान बंदन क्या गोस गन यमन गोस हिदायत गन बेल तुम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम सं जिंदगी पढ़ो ना यह सूर मुबारक पढ़ो तुम बो बराबर जन मीन जिंदगी गसान डिस्कस ये सूर मुबारकस मज क्या तुम वो ये मज बचपन त हजरत यूसुफ सुन बचपन त कुन सूरस मज यम सलिम चीज यकजा कहें तम पे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम सं जवानी पे सो गुलाम बनान सह डिस्कशन आमुत पे तमिस सख्ती पे तमिस इख्तिदार मिलान पे सह माफी दिवान पन्न बायन अत तुम सलिम चीज आमुत तवे उलमा किराम लेखान दपान ये तुम यह सूर मुबारक पढ़ो जन बासो तुम सानी जिंदगी क्या गसान डिस्कस गसान जन सानी जिंदगी अत मज आमत वन तवे उलमा किराम लेखान दपान अगर हसा कंस परेशान कंस परेशानी गमन मज मुबतला गुमुत सह पर सा कु सूर यूसुफस मज इलाज डॉक्टर नश गसानी मगर नुस्ख अल्लाह ताला पाने थोमुत क्या अत मज हजरत यूसुफ सद लाइफ मुख्तलिफ स्टेज आमुत बयान कर बचपन अम सुंद बयान जवानी पे हुकूमत मिलान पे तवे उलमा किराम लेखान ये हसा तुम यह गम तो परेशान तम सात कुस पर सूर यूसुफ गस पर डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह सो बयान कुरानस मज अथ सूर यूसुफ किस बयानस मज लेखान कि मान हिदायत जरिया हसा बनो ये सूर यूसुफ यो हसा सूर यूसुफ दीन इस्लामस कुन उनस सो तथ मज लेखान 1987 हसा अम सात यानी हिंदू मुस्लिम पाकिस्तान तो हिंदुस्तान यह यकजा
अत वन गुमुत पार्टीशन कहें सह वन अस पंजाबस मज मगर हिंदू मुस्लिम लड़ाई जबरदस्त वसमस हिंद वन तम सात मारान मुसलमान दप पे पन्नस गामस मज बिहत मोर्चन पे बिहत मोर्च मतलब गो यम गामस नबर कन गामच बाउंड्री आसान तथ पे बिहत यम राज बेहान कशर पे रात दोहस मगर अत मज करान यम वैर करान गोडनथ 10-20 जवान बेहान पे बेहान 10-20 बे दपान ये वैर मकलान पे मस्जिद पाकस मज दपान अमे सात एग्जाम दितमुत 12th एग्जाम दितमुत दपान अमे पे मस्जिद मज पे पान सूरह यूसुफ मगर अमे सात तफहीमुल कुरान वन आमुत कहें यह अमुक सूरह यूसुफ तफसीर मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह छापान तर्जुमानुल कुरानस मज अथ मज मे बोय थोड़ा अरबी तगान लोग कमुक पर्न अमे सूरह मुबारक तफसीर दपान बस सूरह यूसुफ हसा पोर मे मेरी जिंदगी बदले पे बह कत कुन कुरानस कुन पे पता डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह अलैह तम खदमत कुरान के हवाल कुरान खदमत डॉक्टर इसरार रहमतुल्लाह अलैह वनकिस मॉडर्न दौरस मज सो तुम पी मगर जरिए तमिस बनान कुस सूरह यूसुफ दपान बस सूरह यूसुफ पान यो हसा पे मानी हिदायत जरिए क्या सूरह यूसुफ यह अत वोनमत अत जिंदगी मुख्तलिफ मराहिल दपान ये हसा मे पोर मानी जिंदगी मज क्या मानी जिंदगी में तब्दीली यह सूर 7वें पॉइंट कि यह सूरस मज वन कि कैद खानस मज अगर कैद खानस मज क्या गम जिम्मेदारी अम सुंद करैक्टर गुथ गन अगर अमिस खुदा न खास कुछ जेलस मज पे भरुन जेलस मज कम आय ग दावत दिन क्या हजरत यूसुफ जेल खानस मज क्या कर दावत दिवान तत खुदा ताला अत सूरस मज अल्लाह ताला यी वनान नत वुचो तुम हालातन वुचान हालात डिस्कस करो ना वो न्यूज़ तमी न्यूज़ जरिए बनो सिनेरियो वर्ल्ड के वनकस दुनिया हालात ये कन या वो कह ड्रामा नत वो फिल्म कुरान के तनाजुरस मज वुचान कुरान नो तनाजुर पेश कर तुम हजरत यूसुफ सज जिंदगी मज अमिस लाइफ मज कत स्टेज आय अमिस कुरान नो तस्वुर पेश करान जरूरत ये कथ कि वो हालात यम तम वो कुरान के हवाल कुरान वन अगर ज़ालिम ठीक ना अमिस कित पे तुंद करैक्टर क्या अमिस अमिस कित ताल्लुकात गसन अगर तुम मजलूम तुम क्या कर यम सालिम चीज वन कुस कुरान मुकद्दस हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिंदगी में अत मुख्तलिफ मरहल अम सज लाइफ मज मुख्तलिफ मरहल मगर हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीन त्रावान ना ये पे गसन आज अगर खुदा दी नजात मामूली कह आजमाइशी मामूली कह सान लाइफ मज कह चीज यी नोज बिला दीन त्रावन खतर तैयार गसान अम जिंदगी मज वो अत मुख्तलिफ मरहल मगर हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम दीन त्रावान तवे कुरान मजीदस मज अल्लाह ताला फरमान लक़द कान फ़ी यूसुफ व इख़्वतिही आयातुल लिस्साइलिन हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद किस्सा तो बेस अम सद बायन हुंद किस्सा अत मज निशानी लिस्साइलिन सवाल करने वाले खतर अल्लामा इब्न तैमिया लेखान अत हथ हसा तुम निशानी अत मज अगर तुम बयान करो हथ निशानी तुम यम इंसान से हिदायत जरिए बनान मुख्तलिफ मरहल वो हजरत यूसुफ आव गोडनैथी कीरस मज त्रोक ना यानी कीरस मज त्राउन अकिस इंसान अमिस पता बचन तम सात मशीन वशीन ड्रिल विल करान बच्चे आव मौसूम बच्चे नौ वोर याव त्रान कत मज बस यह क्या कर अमिस बसान बस लाइफ मकले वन मगर तुम वो अत कीरस मज तो हजरत यूसुफ अला नबी दीन इस्लाम त्रावान अत त्रोक कीरस मज दीन यह त्रावान कि अगर ये आजमाइशी नोज बिला दीन ये त्रत हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम या मज कत्ल कर मगर दीन त्रोन नंबर 2 या गुलाम बनान इंसान मौसूम बच्चे कीरस मज पे पे खाल पे मिस्र किस बाजार मज क्या गुलाम बनान यह जिंदगी खतर आजमाइश मगर हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तोत दीन त्रावान दप अद बह गुलाम बनान यह वन अगर तुम गुलामी जिंदगी गुजारान तुम जिंदगी क्या तथ गुलामी जिंदगी अगर हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुलाम आ बनान मगर दीन त्रोन ना दीन त्रोन क्या बे वो हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अमिस आव गलत इल्ज़ाम लगान सह जुर्म आव सह जुर्म वन कोर फलान जुर्म तम कोर्मुत अगर अस गलत इल्ज़ाम लगान क्या करो सन रिएक्शन क्या तम सात
تُہۍ حضرت یوٗسف علیہ صلاتُ وسلام ییٚلہِ أمِس وَنان چھِ یِوان دلایل تہِ چھِ یِوان دِنہٕ أمۍ نہ چھُنہٕ یہِ غلط کوٚرمُت توتہِ یِوان حضرت یوٗسف کَتھ بَرنہٕ جیلَس منٛز حضرت یوٗسف ووٚن مےٚ چھُ جیلٕے پَسنٛد یہِ تُہۍ وَنان چھُو اَمہِ کھۄتہٕ چھُ پَسنٛد بہٕ کَران کُس جیلٕے بہٕ گژھٕ جیلسٕے منٛز مگر ییٚلہِ حضرت یوٗسف علیہ صلاتُ وسلامَس آو یہِ غلط اِلزام لگاونہٕ أمۍ غلط اِلزامَن ییٚلہِ أمِس یہِ اِلزام آو لگان اَمہِ سۭتۍ تہِ ترٛوو نہٕ حضرت یوٗسفَن دیٖن اِسلام ترٛوو نہٕ کینٛہہ دیٖنَس پٮ۪ٹھ کوٚر نہٕ کَمپرٛومایز لاسٹٕچ آزمٲیش یُس حضرت یوٗسف علیہ نبیٖن علیہ صلاتُ وسلامَس آے سُہ آو کہِ یہِ آو جیلَس منٛز بَرنہٕ یُس نہٕ جُرم اوس کوٚرمُت نا حق آو یہِ کَتھ منٛز بَرنہٕ جیلَس منٛز اگر اَسہِ یِمو یِتھ پٲٹھۍ جیلَس منٛز نا حق بَرنہٕ أسۍ کِتھ پٲٹھۍ وَتھِ ویلا تُلو حضرت یوٗسف علیہ نبیٖن علیہ ییٚلہِ جیلَس منٛز آو ترٛاونہٕ یہِ اوس حٲدثہٕ اَکھ مگر اَمہِ حٲدثہٕ اوس یہِ مگر دیٖنِ اِسلام ترٛوو نہٕ حضرت یوٗسف علیہ نبیٖن علیہ صلاتُ وسلام بلکہِ تَتہِ لٔج تِم کیٛاہ کَرٕنۍ دعوت دِنۍ خۄداے تعالیٰ ہَس توحیٖدٕچ دعوت دِنۍ حضرت یوٗسف علیہ صلاتُ وسلام گوٚو یِم سٲلِم چیٖز چھِ یِم چھِ أکِس اِنسانَس آسان حٲدثہٕ اِنسانَس یِن زندگی منٛز واریاہ حٲدثہٕ مگر دیٖن گژھِ نہٕ یہِ ترٛاوُن نہ گژھِ یہِ دیٖنَس پٮ۪ٹھ کَمپرٛومایز کَرُن بِلکُل کِہیٖنۍ اَوَے چھِ اِمام مالِک رحمتُہ اللہ اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ تہٕ بیٚیہِ حضرت یوٗسف علیہ صلاتُ وسلام أمۍ سٕنٛز زندگی چھِ تھوڑا رلان حضرت یوٗسف تہِ آو جیل بَرنہٕ اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ تہِ آو کیٛاہ بَرنہٕ جیل بَرنہٕ خلقہِ قۄرانَس پٮ۪ٹھ حضرت اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ أمِس اوس سوال شاگِردو دوٚپہَس آزمٲیش چھِ چانہِ زندگی منٛز یِوان کیٛازِ أمِس لگٲے کوڑٕ زبردست جیلَس منٛز راوی چھُ کران ابوالحسن ندوی رحمتُہ اللہ علیہ چھِ لیٚچھمٕژ دعوت عظیٖمت چھُ تَتھ منٛز وَنان راوی سٕنٛز رِوایت وَنان دَپان أمِس ہسا ؤلِکھ ییٖتیٛاہ کوڑٕ اِمام احمد بِن حنبلَس اگر أکِس ۂسِس والان نہ سُہ ہوٚس تہِ پیٚیو پَتھر یہِ تہِ دِتۍ أمِس بادشاہَن کوڑٕ پَلو یِم پَلو چھِنہ أمِس تَنہِ پٮ۪ٹھ ٲسۍ تِم ژھیٚنۍ سٲلِم تِم پَلو کوڑو سۭتۍ تٔمِس سۭتۍ کوٚرُکھ سوال دوٚپہَس آزمٲیش چھِ چانہِ زندگی منٛز یِوان یہِ آزمٲیش ما چٲنۍ وَتھ رُکاوان اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ فرماوان دَپان چھُکھ خۄداے سُنٛد چھُم قسم اگر نہٕ اِنسانَس آزمٲیش نہ زندگی منٛز تیٚلہِ کَتہِ آسہِ فِکرِ صحیح وَتھ کیٛاہ چھِ تہٕ غلط وَتھ کیٛاہ چھُ ییٚلہِ اِنسان صحیح وَتھ اختیار کَرِ أمِس یِن آزمٲیش ضروٗری فرماوان چھُکھ اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ وَلہٕ اگر نہٕ آزمٲیش یِن اِنسانَس یِم وَتہٕ بَنَن سالم مشکوٗک اگر نہٕ آزمٲیش یِیَس یِم وَتہٕ کیٛاہ بَنَن مشکوٗک کَتہِ لَگہِ پَتہ وَتھ کۄس چھِ حقیٖقی صراط المستقیٖمٕچ وَتھ کۄس چھِ حقٕچ وَتھ کۄس چھِ بٲطلٕچ وَتھ کۄس چھِ ییٚلہِ اِنسانَس آزمٲیش چھِ یِوان تیٚلہِ چھِ أمِس تَران فِکرِ حقٕچ وَتھ کۄس چھِ پَتہٕ چھُکھ وَنان دَپان چھُکھ آزمٲیش آے حضرت یوٗسف علیہ نبیٖن علیہ صلاتُ وسلامَس أمۍ آزمٲیش واتنو حضرت یوٗسف علیہ صلاتُ وسلام بَنو بادشاہ نَتہٕ اگر سُہ حضرت یعقوٗب سٕنٛدِس گرَس منٛز بیٚہہ سُہ کَتہِ بَنیو بادشاہ گوٚو ییٚلہِ تٔمۍ سٕنٛدِ لایفہِ منٛز آے آزمٲیش اَمہِ آزمٲیشہِ بَنو حضرت یوٗسف کیٛاہ بادشاہ مِصرُک بایو تُل تہٕ ترٛووُکھ کیٖرِس منٛز ہیوٚتُکھ قتل کَرُن بَچو کٔمۍ حضرتِ اللہ جل شانُن کوٚڑُن کیٖرِ منٛز نٮ۪بر آو قٲفلہٕ اور تِمو کوٚڑ دُنہیٖکیو لُکو کٔر دوٚیِم کٲم یِمو بَنو غلام خۄداے تعالیٰ ہن بَنو بادشاہ اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ دَپان چھِ اگر نہٕ آزمٲیش چھِ زندگی منٛز یِم وَتہٕ بَنَن کیٛاہ مشکوٗک تَوَے وٕچھِو تُہۍ حضرت یوٗسف علیہ نبیٖن علیہ صلاتُ اَتھ قٕصَس منٛز ییٚلہِ حضرت اِمام احمد بِن حنبلَس سوال آو کَرنہٕ ییٚلہِ سُہ پَتہٕ جیلہٕ منٛز رووُکھ نہ نٮ۪بر پَتہٕ اوس سُہ تہجُدَس منٛز کَران ژوٗرٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ دُعا اِمام احمد بِن حنبل أمِس ووٚن نیٚچوٗ دوٚپنَس ژٕ کیٛاہ ژوٗرٕ سٕنٛدِ باپتھ کیٛاہ کَران دُعا کَران ژوٗر ٲس ژےٚ سۭتۍ بنٛد چھُکھ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ کَران دُعا اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ أمِس وَنان دَپان چھُس بہٕ اوسا گوٚبریا بہٕ کیٛازِ چھُس أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ دُعا کَران دوٚپُس ییٚلہِ بہٕ جیلَس منٛز بوٚرہَس ییٚلہِ مےٚ چوب وٲلِکھ جیلَس منٛز یا چھِ اِنٹرگیشَن خۄداے تعالیٰ دِیِن اَمہِ نِش نجات کیٛازِ رسول اللہ صٲب ٲسۍ فرماوان ظٲلمَن زِ کیٛاہ ظُلمہٕ نِش نجات ییٚلہِ ظٲلِم چھُنہ یِوان ظُلمَس پٮ۪ٹھ یہِ چھُنہٕ پَتہٕ وٕچھان نہ أمِس چھِ پَتہٕ اِنسٲنیتٕچ یۄس اِنسان سٕنٛدۍ یِم حقوٗق چھِنہ آسان یہِ چھِ پَتہٕ تِم تہِ چھِنہٕ یہِ اَمِچ مِثال تَرو تۄہہِ اِسرٲیلَس منٛز اَصٕل ییٚتہِ فلسطیٖنَس منٛز فِکرِ تَتہِ کیٛاہ چھُ کِتھ پٲٹھۍ چھِ تِم بَچَن تہِ قتل کَران نہ چھُ تَتہِ زَنٮ۪ن ہُنٛد تٔمیٖز نہ مردَن ہُنٛد نہ بَچَن ہُنٛد اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ أمِس نیٚچوِس وَنان دَپان چھُس بوز بہٕ کیٛاہ چھُس أمِس ژوٗرٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ دُعا کَران دوٚپمَس یہِ ژوٗر چھُ ییٚلہِ یہِ ژوٗر اَتھ جیلَس منٛز مےٚ اوس ییٚلہِ مےٚ چوب اَتہِ وٲلِکھ کوڑٕ دِتِکھ زبردست عزت واتنووُکھ مےٚ اَتہِ اَتھ جیلَس منٛز زبردست عزت بہٕ ہسا یَژھ ٲسۍ مےٚ ہارے ہِمتھٕے اَتہِ کَتہِ جیلَس منٛز کُنُے زوٚن اَکھ اِنسان یعنی اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ سٕنٛدِس دورَس منٛز ٲسۍ واریاہ عٲلِم مگر تِمو رٔٹ رِشوت مُختٔلِف رٔچھ تِمو بادشاہ چھِنہ حکوٗمت کیٛاہ چھِ کَران یہِ چھِ رِشوت پَتہٕ دِوان یہِ چھِ پَتہٕ ہٮ۪وان یِمَن مولوِین کیٛاہ مٔلی پَتہٕ ہٮ۪وان مگر اِمام احمد بِن حنبل رحمتُہ اللہ علیہ أمۍ مون نہٕ دوٚپنَس بہٕ دِمَے نہٕ فتوا کِہیٖنۍ قۄران چھُنہٕ مخلوٗق قۄران چھُنہٕ مخلوٗق بہرحال یہِ چھُ أمِس نیٚچوٗ وَنان دَپان چھُس بول بہٕ وَنَے ژےٚ بہٕ کیٛازِ اوسُس أمِس خٲطرٕ دُعا کَران دوٚپُس ییٚلہِ بہٕ جیلَس منٛز اوسُس نہ
जेलस मज हसा हारे मे हिम्मत मगर यह चूर वोथ मे यह चूर मे सत बंद अम वो मे इमाम अहमद बिन हम्बल वक्तुक इमाम छुक इस्तिकामत कर बह चूर कर मगर पन्ने हन ना हटान यह ना पथ हटक तुम हकस पे ये मे यह कत वन मे आय हिम्मत मे दोप बह खुदा सद खतर लड़ान दीन खतर रसूल पाक दून दीन मे अक साइड बह क्या हर जेलस मज हिम्मत दपान मे मिले क्या नव हिम्मत वो तहजुद किस वक्त अमस खतर क्या कर दुआ खुदा तला अमस कर हिदायत गो आजमाइश यह अकिस इंसानस ये सूर मुबारकस मज सूर यूसुफस मज अल्लाह ताला वनान दपान जेल ना जेल अतन चूर तो डाकू तो जानी अत हजरत यूसुफ ते यह ना तुम मुजरिम जेलस मज कह वुचान पे वन यह चूर यह डाकू यह जानी तुम वुचान अम सत कुस हजरत यूसुफ तह जेल भरन अम सुंद करैक्टर इंसान कत मज जेलस मज कहें बिचारन जुर्म कोर्मुत और अमिच मिसाल मिले तो आज हथ बत अत सूरस मज अल्लाह ताला यी वन कि ये सात तुम कह कद वुचान यह तस्वुर कर चूर कर्म अमिस हथ कर लखित दपान सह चूर ना अत हजरत यूसुफस करैक्टर किरदार वोल इंसान तथ मज भरने जेलस मज तो हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम बह कर थोड़ा अम तारुफ यह नेचू हजरत इसहाक याकूब अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत याकूब नेचू हजरत इसहाक अलैहिस्सलातु हजरत इसहाक फर्जंद कमिस हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत इब्राहिम पई यह इराकस मज रोजन वोल और इराक पे हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम हिजरत करान यह फलस्तीन अमिस बाबतर सत हजरत लूत अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम बेच अमिस पन ज़ौजे मोहतरमा सारा अलैहिस्सलातु वस्सलाम यम फलस्तीन कुन करान हिजरत हिजरत दौरान औलाद पे बनान कह टाइम पे गसान हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम निकाह करान हजरत हाजरा अलैहिस्सलातु वस्सलाम सत तम पे तवल्लुद सपदान हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु हजरत इस्माइल अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तम पे अल्लाह ताला सद तरफ हुकुम कि तुम गो कोत मक्कतुल मुकर्रमा त्रावान हजरत इब्राहिम हजरत इस्माइलस कत मक्कतुल मुकर्रमा पान रोजान फलस्तीनस मज और फलस्तीनस मज पान रोजान सदूमस मज हजरत लूत अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहरहाल ये सात बैतुल मुकद्दस मज रोजान पान फलस्तीनस मज मगर अमिस परेशानी लैक सपदान मक्कस मज थो मे हजरत इस्माइल मगर फलस्तीनस मज कुस थवन बह कह टाइम गसान अमिस फरिश्त पे दिवान खुशखबरी कि चा जे कुस हजरत इसहाक अला नबीना अलैहिस्सलातु यानी चा जे फर्जंद ब्याख हजरत इस्माइलस थवान मक्कतुल मुकर्रमस मज और फलस्तीनस मज थवान हजरत इसहाक अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजरत इसहाकस पे जवान हजरत याकूब अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अमिस 10 नेची 4 अमिस खानदारन 10 नेची अमिस 10 नेची अमिस 3 खानदारन हिंद बिन्यामीन तो हजरत यूसुफ बेकिस खानदार नश लकट यानी हम 10 नेची हम 3 खानदार नश और हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बिन्यामीन लकुट तम बेकिस खानदार नश और अम सात मिस्र वत मिस्रस मज अम सात अमालिकन हज हुकूमत यम अरबी नस्लिक यम अत रोजान यम सात हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिस्र वातान और मिस्रस मज हजरत यूसुफ वातान अम्स उम्र अम सात 17 वुहर पे 30 वोर वह पे हजरत याकूबस बुलावान वापस कोत फलस्तीन मिस्रस मज पे हुकूमत पन कर कम कुल अम्स उम्र 110 वोर 110 वोर ये हजरत यूसुफ अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम वातान यह पे कर इंतकाल यम दुनिया गसा इंतकाल कर इंशाअल्लाह ताला आयन जुमास मज परो अमच गोडनिच आयत बैनातस बह कर खल अमुक तर्जम अल्लाह ताला फरमान अलिफ लाम रा तिलका आयातुल किताबुल मुबीन यम हसा आयत बैनात तम किताब यस वाज़िह इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून बेशक अस हसा कोर कुरान मजीद नाजिल अरबियस अंदर लअल्लकुम ताक़िलून ताकि तुम समझो कुरान मजीद शुक्रिया अल्लाह ताला कुन दुआ अल्लाह ताला दिन बोजन सत अमल करनुक तौफीक पाक परवरदिगार सानिन गुनाहन कर मगफिरत या अल्लाह सानिन सगीर गुनाहन मगफिरत या अल्लाह सानिन कबीर गुनाहन मगफिरत या अल्लाह अस्कर असलुक हिदायत या अल्लाह बस्ती कर असलुक हिदायत या अल्लाह नौजवानन कर असलुक हिदायत या अल्लाह बुजुर्गन कर असलुक हिदायत या अल्लाह हाजिर अंदर बीमार तमिस कर शिफा या अल्लाह गरन अंदर बीमार तिमन कर शिफा या अल्लाह सानिन वालिदैन कर मगफिरत या अल्लाह सानिन वालिदैन कर मगफिरत ये गुजरो वनी
ओखर माल गुलाम रसूल सोब या अल्लाह तमिस ति कर मगफिरत या अल्लाह जन्नतुल फिरदौस करस अता या अल्लाह जन्नतुल नईम करस अता या अल्लाह तमिस कबर कर पुर नूर या अल्लाह कब्र हिंद मनजिल करस सहल तो आसान या अल्लाह सानिन मुश्किलातन ति कर हल या अल्लाह सानिन मुश्किलातन ति कर हल या अल्लाह सानि नेक हाजात रवा या अल्लाह सानि नेक मक़ासिद रवा या अल्लाह गम तो परेशानी कास या अल्लाह गम तो परेशानी कास व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।